बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबले में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से खुश आमदेद कहेंगे तमाम देखने वालों को। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने नौजवानों को नौकरियां ढूंढने की बजाय नौकरी बांटने वाला बनने का मशवरा दे दिया। पाकिस्तानी फ्रीलांस मार्केट के अंदर नुमाया हैसियत के हामिल है, मगर सवाल यह है कि इंटरनेट से आखिर फिर महरूम क्यों है। आमिर साहब से हम ये जानेंगे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का जो मिस्र के शहर में खिताब हुआ था, दरअसल उसके क्या मानी है, ये तज्ज़िये में हम जानेंगे। इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि अमरीका बहादुर के हवाले से क्या चल रहा है, क्योंकि अमरीका समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तानी तरक्की से खौफजदा हो गया है या नाराज़ हो गया है। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां आयद कर डाली हैं। सवाल यह है कि तोड़ तो करना है, मगर तोड़ कौन करेगा और किस तरह से करेगा, ये बड़ा हल तलब सवाल है। इसके ऊपर भी आमिर साहब का तजिया जानेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान का एक बहुत ही अहम मसला वो है पोलियो के खिलाफ जंग। अब पोलियो के केसेस कितने हैं पाकिस्तान में? 64 हैं या 59 हैं? मैं भी या का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि जो महकमा सेहत पोलियो मरीजों के दुरुस्त आदादो शुमार सेनेट की कायमा कमेटी में पेश नहीं कर सका, इसकी क्या वजह है, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। सबसे पहले तो आमिर साहब, मुझे यकीन करें बड़ी दिली खुशी हुई है कि आज हम इस काबिल हो गए हैं कि हमारे मुल्क का वज़ीर आज़म किसी दूसरे मुल्क की सरजमीन पर खड़ा होता है तो फिर सीना चौड़ा करके ये कह सकता है कि हमारे पाकिस्तानी इतने काबिल हैं कि नौकरियां ढूंढे नहीं, नौकरियां बांटना शुरू करें। जी बिल्कुल, शहबाज शरीफ साहब एक जहाज़ भर के जो है मिस्र में पहुंच गए हैं और एहराम मिस्र के बराबर में जो है ना वहाँ पे झंडे गाड़े जा रहे हैं और टिक टॉक वहाँ पे बन रही हैं और धड़ाधड़ वहाँ पे आ रही हैं। और उन्होंने जो तकरीर की है D8 तरक्की मज़ीद ममालिक की जो है ये तंजीम है 8 इस्लामी ममालिक की, तो उनके अंदर वो बड़ी एक शानदार है। याद रहे कि मैं कल भी जिक्र कर रहे थे हम कि G8 से D8 को मिक्स ना किया जाए। G8 जो है वो 8 जो मुल्क हैं, जो ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ जो हैं वो सुपर पावर्स हैं। उसके अंदर अमेरिका, बरतानिया, यूरोपियन यूनियन, जर्मनी, जापान, ये मुल्क हैं। पहले रूस भी था, यूक्रेन के बाद उसको निकाल दिया गया। वो G8+5 कहलाता है क्योंकि 5 के अंदर जो है उन्होंने ब्राज़ील और इंडिया जैसे मुल्कों को डाला है। सो इंडिया G8 में जाता है, हम D8 में जाते हैं। तो पहले तो ये एक डिमोशन है। दूसरा फिर यह है कि वहाँ जो उन्होंने एक अपनी शोला बयानी का जो मुजाहरा किया है, क्या तकरीर की है कि पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी फ्री लांसर्स कम्युनिटी में से एक है। शुबा तो नहीं है इसमें? बिल्कुल कोई शुबा नहीं है। चाहते हैं हमारे नौजवान मुलाजमतें ढूंढने की बजाय मुलाजमतें देने वाले बने और हमारी तवज्जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डेटा प्रोटेक्शन एंड साइबर सिक्योरिटी के ऊपर मरकूज़ है। ये बिल्कुल सारी बातें बड़ी अच्छी हैं सुनने में, मगर किसी आजकल की दुनिया में किसको नहीं पता हमारे हालात का कि यहाँ पे अभी ये कल परसों से पूरी दुनिया में खबर चल रही है कि 40 पाकिस्तानी जो है वो यूनान के सालों में डूब गए। और ये हर साल में अब ये तो आतर के साथ होता है और लोग यहाँ से भाग रहे हैं। मुल्क में हमारे इंटरनेट नहीं है तो आगे जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो बाद में आएगी। वो जो पता नहीं बाकी जो दावे किए जाते हैं, रोज़गार यहाँ को मिल नहीं रहा, लोग बाहर दौड़ रहे हैं, मुलाजमतें लोगों को क्या देनी है, अपनी मुलाजमतें नहीं है। ये आज की एक और बड़ी खौफनाक खबर है कि ये सिर्फ एक साल में अक्टूबर 23 से लेकर 24 के दरमियान में 28,000 पाकिस्तानियों ने यूरोपियन यूनियन के ममालिक में पनाह के लिए दरख्वास्त दी है। 28,000 पाकिस्तानियों ने, जो कि अब दुनिया में इस वक्त सबसे ज्यादा जो अपने मुल्क से दौड़ रहे हैं लोग, वो पाकिस्तान से दौड़ रहे हैं। ये पिछले साल का ये गवर्नमेंट के दादो शुमार हैं कि 7 लाख पाकिस्तानी यहाँ से दौड़ा है। बेसिकली उनमें नौजवान शामिल हैं, ज्यादा नौजवान हैं और बड़े बड़े बीच में से सिर्फ ये बेचारे बेरोजगार वो तबका नहीं है, पढ़े लिखे भी जा रहे हैं, ब्रेन ड्रेन भी हो रही है कि पहले ही हमारे कैपेसिटी के बड़े इश्यूज हैं कि यहाँ पे काबिल लोग नहीं हैं, तो जो चंद रह गए हैं वो यहाँ से दौड़ रहे हैं। और दौड़ भी इस तरह रहे हैं कि जिसको जो रास्ता मिलता है, चाहे जान का रिस्क लेके कश्तियों में समंदर तक तैयार कर रहे हैं और वो जा रहे हैं। तो ये जब उस तरह की बाहर जाके तकरीरें करते हैं तो लोगों को से छुपा नहीं है दुनिया में। दुनिया भर में जब हम भीख मांगने जाते हैं कि जी ये रोल ओवर्स कर दें, ये कर्जे दे दें, ये फलाना कर दें, तो उसके बाद ये समझते हैं कि D8 में जाके मिस्र में ये जो तकरीर करेंगे तो लोग मान लेंगे। मुल्कों की जो सदर और वज़ीर आज़म या जो आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप होती है उसकी इज्जत होती है मुल्क की वजह से। अगर आपका मुल्क स्ट्रॉन्ग है, आपकी इक़्तिसादी सूरत हाल बेहतर है, आपकी सियासी सूरत हाल
بہتر ہے. تو ملکوں کی وجہ سے لیڈرشپ کی عزت ہوتی ہے. کیا پتہ وہ ناواقف ہو شہباز شریف صاحب. عامر صاحب اتنا تو آپ ان کو دیں نا اسپیس کہ وہ ہو سکتا ہے. میں یہی کہہ لیتا ہوں پھر کہ وہ بالکل واقف نہیں, یا تو وہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں, یا پھر جو ہے یہ اب میں کیا اس سے زیادہ, ظاہر ہے پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں, ان کی شان میں اس سے زیادہ میں گستاخی نہیں کر سکتا. تو یہ تو ان کے معاملات ہیں. اب یہ ان کے معاملات ہو گئے. اب پاکستانیوں سے متعلق ایک اور عامر صاحب معاملہ ہے, وہ جو آپ کہتے ہیں نا کٹا کھل جانا, تو وہ کٹا کھل گیا ہے امریکہ بہادر کی طرف سے. یہ کیا انہوں نے کیا عامر صاحب؟ ہم تو ہمیشہ ان کے حساب کتاب سے آگے بڑھتے رہے, چیزوں کو دیکھتے رہے. انہوں نے تو سیدھی سیدھی پابندیاں عائد کر دی ہمارے. جی نہیں, یہ خبر تو یہ ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے میزائل پروگرام سے جڑے 4 اداروں پہ پابندیاں عائد کی ہیں. 3 جو ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ادارے ہیں. چوتھا جو ہے وہ کیونکہ سرکاری کا ادارہ ہے, نیشنل ڈیولپمنٹ کمپلیکس NDC, تو اس کی وجہ سے یہاں پہ بہت زیادہ چمگیاں ہو رہی ہیں. تو اس کو کیونکہ پاکستان میں آج کل جو امریکہ میں کچھ بھی ہوتا ہے تو ایک بہت بڑا طبقہ PTI خاص طور پہ کیونکہ امید لگا کے بیٹھے ہوئے کہ ٹرمپ آئیں گے, فون کریں گے اور عمران خان چھٹ جائیں گے, یہ ایک جنرلی امید ہے. اس دوران میں وہ کچھ وہاں کے میں جو پاکستانی ہیں PTI کے وہاں پہ جو ورکر ہیں, انہوں نے ایک اچھا خاصا وہاں پہ طوفان بھی برپا کیا ہوا ہے. انہوں نے کانگریس کے ذریعے خط لکھوائے ہیں, تواتر کے ساتھ 2-3 خط آ چکے ہوئے ہیں, اور سٹیٹمنٹس بھی وہاں سے کانگریس مین کی طرف سے آتی رہتی ہیں. حال ہی میں یہ رچرڈ جو گرنیل ہیں, ان کا ایک بہت بڑا ایشو آ کہ وہ فارن پالیسی پہ ایڈوائزر اور پرائیویٹ مشنز جو ہے نا وہ لگائے گئے. یہاں پہ ہماری طرف سے تمسخر اڑایا گیا کہ وہ ہم جنس پرست ہیں. امریکہ اور ویسٹرن ممالک میں یہ بڑی عام سی بات رہ گئی ہے. تو یہاں پہ کیونکہ وہ پاکستان میں اس کی بڑی خبریت تھی, تو ایک اس کو نیگیٹو اس کے اندر یہاں پہ وہ کیا گیا, جس کا انہوں نے خود بھی یہ غور فرمایا. پھر انہوں نے پتہ نہیں دانستہ یا غصے میں, مگر انہوں نے کہا جی فری عمران خان. اب یہاں پہ چمگیاں ہو رہی ہیں کہ وہ جو دیکھا نا, وہ جو ٹرمپ نے وہ جو لیٹر لکھنا ہے, اور ابھی وہ کل پرسوں حکومت کی باغ دوڑ سنبھال لیں گے, تو وہ اس کے بعد دیکھیے گا پھر کیا ہوگا. تو اس پہ رائے میں تو اس کو سیاسی اس میں ضرور دیکھا جا رہا ہے, مگر یہ میں ضرور کہوں گا کہ اس کے یہ سوال بہت بڑا ہے کہ کیا یہ جو ہو رہی ہے یہ بھی جو سینکشنز تو نہیں ہیں, یہ جو پابندیاں پاکستان پہ جو عائد کی گئی ہیں, کیا یہ سیاسی نوعیت کی ہیں, کیا یہ سفارتی نوعیت کی ہیں, یا کیا یہ جسے اسٹریٹجک کہا جاتا ہے. یہ اسٹریٹجک اس میں دیکھ رہے ہیں نا, اسٹریٹجک وہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اس کا ایک لارجر تناظر ہے, وہ ہم یہ سوال کے اوپر تو غور کریں گے. مگر یہ ہے کہ یہ سلسلہ اب سے نہیں ہو رہا, یہ پچھلے 3 سال میں 6واں راؤنڈ ہے سینکشنز کا ایک. اور اس کے اندر جو ہے پاکستان انڈیا فیکٹر بھی ہے ہمارے لیے, مگر امریکہ کے لیے پاکستان چین ایک فیکٹر ہے. یہ 2021 سے سلسلہ جاری ہے, کیونکہ ہمارا انڈیا میں انہوں نے اپنا اگنی 3 جو ہے میزائل جو ہے بیلسٹک میڈیم رینج وہ کر لیا, تو ہمیں اس کو میچ کرنا تھا. تو ہم نے اپنا شاہین 3 جو کہ 1700 کلومیٹر سے لے کے 2700 کلومیٹر کی رینج ہے, میڈیم رینج کا یہ بیلسٹک میزائل ہے. اس سے ہمیں سیکورٹی کا انڈیا کا, کہ کیونکہ ان کے جو دور ترین ایسٹرن شورز کے اوپر انڈمان اور نکوبار آئیلینڈ جو ہیں وہ ان کے دور ترین ہیں, وہ 2700 کی رینج میں آ جاتے ہیں. تو ہمارے لیے یہ اسٹریٹجکلی دفاع کے لیے بڑا ضروری تھا کہ ہم ان کو, کہ اگر وہ ہمارے پہ میزائل اٹیک کریں تو ہم جب ان کے اوپر واپسی پہ ریاکٹ کریں تو ان کے پورا علاقہ ہندوستان کا, اب یہ 2700 دور جو ہے پیسیفک کے اندر یہ آئیلینڈز تھے, انڈمان اور نکوبار کے بڑے مشہور آئیلینڈز ہیں, تو وہاں تک کی ہم نے رینج ہم نے ان کے تواتر سے کیا. پر دنیا بھر میں خاص طور پہ امریکہ میں اس کے اندر جو ہے چائنیز ہیلپ کے حوالے سے وہ انہوں نے شور مچائی. اور یہ اس سال جو ہے سپٹمبر میں بھی لوگوں کو غور نہیں کیا کہ ایک پاکستانی کمپنی اور کافی چائنیز کمپنی اینٹیز کو جو ہے یہ ٹیکنالوجی دینے پہ پہلے بھی سینکشنز لگائی گئی سپٹمبر 2023 میں. اور پھر
अप्रैल में भी जो है बाकायदा जो है चाइना की एक कंपनी को डायरेक्टली जो है एनडीसी की ही मदद करने में, बीजिंग का जो रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ ऑटोमेशन फॉर मशीन बिल्डिंग इंडस्ट्री जो है उसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने इसी हमारे नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स को लॉन्ग रेंज और मीडियम रेंज मिसाइल के हेल्प करने के लिए वो हमारी मदद कर रहे हैं। और इससे पहले भी ये सितंबर में भी चाइना बेस्ड फर्म जो थी जो है 3-4 के नाम हैं, और उसके साथ एक पाकिस्तानी जो इनोवेटिव इक्विपमेंट जो की एक कंपनी थी और पाकिस्तानी एक नेशनल को भी इसके पहले भी सैंक्शंस लग चुकी हुई हैं। और ये 24 में भी और सितंबर में भी इस साल ये तकरीबन 6ठा राउंड है, और पहले राउंड्स के अंदर चाइना और पाकिस्तान को इकट्ठा, और एक राउंड के अंदर ये जो एकदम आपने देखा कि बेलारूस के यहाँ पे सदर आए और यहाँ सवाल उठाए जा रहे थे कि एकदम से वो इतने इंपॉर्टेंट क्यों हैं। तो ये पिछले साल पाकिस्तान और चीन और बेलारूस 2 मुल्कों के ऊपर ये कदगरें लगाई गई थी कि वो पाकिस्तान की मदद कर रहे हैं। हाँ ये है कि ये अब होता ये रहा है कि आप जब इस तरह के कोई इल्ज़ाम लगाते हैं तो कई दफ़ा ये होता है कि एविडेंस भी दिया जाता है, क्योंकि उसके रिपरकशंस होते हैं, ना सिर्फ कि अमेरिका की सैंक्शंस तो आ जाती हैं, फिर इंटरनेशनल जो हमारी इस तरह की प्रोटोकॉल्स होते हैं जहाँ हम सिग्नेटरी होते हैं तो उसकी भी कई दफ़ा कदरें आती हैं। तो हमारे लिए हमारे फॉरेन ऑफिस ने बड़ा उसका एक सख्त किस्म का जवाब दिया, जवाब देना बनता भी था, क्योंकि पहले याद रहे कि माजी के अंदर हमारे ऊपर फॉर एग्जांपल न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन का जो है ना इल्ज़ामात, ईरान के जब कोई शिप्स पकड़े गए थे लिबियन वाटर्स में, तो ये उस वक्त ईरानियंस ने IAEA की जब सैंक्शन उस पर लगनी थी उन्होंने ये डिस्क्लोज कर दिया था। मुझे याद है हम खुर्शीद कसूरी साहब उस वक्त फॉरेन मिनिस्टर थे, हम साफ़ी उनके साथ मिलने गए हुए थे, तो उन्होंने कहा जी ईरानियंस ने आगे खबर इतला दे दी UAE को कि ये जो आपने हमारे इक्विपमेंट पकड़ा है ये हमने पाकिस्तान से लिया था। सो इसलिए हमने इसके अंदर कोई सबूत नहीं दिए गए। और याद रहे कि हम ये जो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम है उसके सिग्नेटरी नहीं है, इंडिया है, हम सिग्नेटरी नहीं है। सो हमारी कोई वायलेशन नहीं है, मगर यह पता नहीं कि ये एक स्ट्रेटेजिक वो ये मूव थी या ये डिप्लोमेटिक थी कि हमें मैसेजेस देना इस टाइम पे देना, वहाँ पे अब ट्रंप की गवर्नमेंट आ रही है, बाइडन की नहीं आ रही, या वाकई ये पाकिस्तान की जिस तरह ये PTI वाले सोच रहे हैं कि इसके सियासी लेकिन PTI वालों ने भी इसकी मजम्मत की है। उन्होंने कहा है कि जो हमारा नेशनल डिफेंस के मामला हैं उसके ऊपर तो हम किसी किस्म की कोई कदगने बर्दाश्त नहीं करेंगे। अभी हमारे साथ हमारे मेहमान भी मौजूद हैं स्टूडियोज के अंदर ही, मैं उनको भी वेलकम करूंगी। डॉक्टर अवैस सलीम साहब अमेरिका से मुतालिक चूंकि हम बात कर रहे हैं, अमेरिका के अंदर पढ़ाते भी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं, तो अमेरिका के अंदर ये जो तब्दीलियां पाकिस्तान को लेकर आ रही हैं इसी के ऊपर उनसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक्स सो मच सर आपके वक्त के लिए। जी हमारी ये खुशनसीबी है कि डॉक्टर साहब आजकल जो है पाकिस्तान आए हुए हैं और हमारे स्टूडियो में अवेलेबल है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ये जो कदगरें लेटेस्ट आई हैं ये इसकी नौयत सियासी है, डिप्लोमेटिक ये मैसेजिंग हमें कोई दी जा रही है, या इसकी स्ट्रेटेजिक वजूहात हैं? बहुत शुक्रिया आमिर साहब और सरबत। देखिए आपने जो अभी अपनी तमहीद बांधी और जो बैकग्राउंड आपने बताया उसमें ख़ुद ही आपने बता दिया कि वक्तन फ़वक्तन इस किस्म के वाक़यात होते रहते हैं और एक तरह से ये रूटीन का मामला है। मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के हवाले से अमेरिका के अंदर जो सबसे बड़ा पैरानोया है अमेरिकी हुकूमत के अंदर, अमेरिकी एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, वो न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से है। और वक्तन फ़वक्तन हमें बयानात भी नज़र आते रहते हैं। कुछ अर्सा पहले अगर आपको याद हो सदर जो बाइडन ने अपनी हुकूमत के अंदर इस तरह का एक बयान दिया था पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से, जिस पर बड़ी चेमें गोइयाँ हुई थी। उस वक्त इमरान खान साहब ने भी उसको लिंक किया था कि शायद ये पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कुछ कदगने लगाना चाहते हैं। इमरान खान साहब तब हुकूमत से बाहर निकल चुके थे। और इन पाबंदियों के हवाले से क्योंकि ये चाहता है अमेरिका के जो जिन जिन प्रोग्राम्स का सिग्नेटरी है पाकिस्तान, उस हवाले से जो रेटिफिकेशन की ज़रूरत है, लाइन से कहीं पाकिस्तान इधर उधर ना हो, पाकिस्तान जैसे दीगर ममालिक जो न्यूक्लियर कैपेबिलिटी रखते हैं वो उसको उसकी तौसीक करते रहें, बल्कि
آپ کے علم میں ہی ہوگا کہ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو ایسے تمام ممالک کے حوالے سے جن کے ساتھ امریکہ کے تجارتی تعلقات ہیں، سفارتی تعلقات ہیں، دفاعی تعلقات ہیں، ہر سال امریکی کانگریس میں ایک رپورٹ درج کرانی پڑتی ہے کہ وہ اس حوالے سے جو تمام جزیات ہیں، جو تمام معاہدات ہیں، ان کی پابندی کر رہے ہیں، کوئی کہیں پہ کوئی لیکونہ نہیں ہے. یہ ایک طرح سے اس کا حصہ ہے. بلکہ میں اگر اس میں یہ اضافہ کروں، میں ایک زمانے میں ایجوکیشن رپورٹنگ کرتا رہا ہوں، یہ تو بیلسٹک میزائلز کا پروگرام ہے، اور اس کے حوالے سے کیونکہ ہماری سینسیٹیوٹیز بہت زیادہ ہیں، اگر آپ جو تعلیمی ادارے ہیں ان کی جو لیبز ہیں، مثلا ہائی انرجی فزکس ہے یا میٹلرجی ہے، انجینئرنگ کے دیگر برانچز ہیں، ان کے لیے کوئی لیب ایکوپمنٹ اگر آپ بیرونی دنیا سے خریدنا چاہیں تو اس پر بھی بہت زیادہ قدغنے ہیں اور بہت ساری منظوریاں آپ کو لینی پڑتی ہیں. اچھا، اب اگر یہ روٹین کا معاملہ ہے تو پھر اس پر اتنی لیدیں کیوں ہو رہی ہے؟ اس کی وجہ یہ ٹائمنگ ہے. آپ نے رچرڈ گرینل کے ٹویٹس کا ذکر کیا، زلمے خلیلزاد ٹویٹس کر رہے ہیں، امریکی جو ایوان نمائندگان ہیں، امریکی سینٹ ہے، اس کے ارکان ٹویٹ کر رہے ہیں، اور اس کے پس پردہ ہمیں ایک ایفرٹ نظر آتی ہے جو پاکستانی ڈائسپورا ہے امریکہ میں، ان کی بڑی دیر سے وہ لابینگ کر رہے ہیں، وہ ایفرٹ کر رہے ہیں کہ ایک پریشر بنایا جائے موجودہ حکومت پر تاکہ عمران خان صاحب کی ریلیز کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی مثبت پیش رفت ہو سکے. اس ٹائمنگ میں جب وہ ان کے ٹویٹس آ رہے ہیں، دوسری طرف یہ جو ہے فیصلہ آ جاتا ہے، تو اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے، اور اس کو میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی حق بجانب ہے اپنے حق میں استعمال کرنے میں اور اس کو ہائپ دینے میں کہ جی دیکھیں یہ ہماری وجہ سے ہوا ہے. حالانکہ میرے خیال میں یہ دو مختلف معاملات ہیں، ان کو سیاسی ضرورت سے آپس میں جوڑا تو ضرور جا رہا ہے، لیکن ان کا کوئی تعلق اس طرح سے ہے نہیں آپس میں. ہمارا ڈاکٹر صاحب جس طرح آپ مجھ سے زیادہ سمجھتے ہیں کہ زیادہ فوکس سیکورٹی کا انڈیا کے ساتھ رہتا ہے. جس طرح ہمارے پہ این پی ٹی انڈیا نے نہیں سائن کیا، ہم نے سائن نہیں کیا، پھر ابھی تو وہ کمپریہنسو جو چٹھی تھی وہ اس کے پہلے بڑا شور ہوتا تھا، وہ نہیں تھا. یہ ایم ٹی سی آر جو ہے انڈیا نے سائن کر دیا ہوا ہے، ہم نے نہیں کیا ہوا. مگر یہ کہ ہمارا تو انڈیا فوکسڈ ہے، انڈیا سے زیادہ منسلک ہے. مگر چونکہ مڈل ایسٹ کے اندر بھی جو ہے اس وقت بہت زیادہ ایک طوفان برپا ہے، اور یہ سپیڈ جو ایران ورسز یہ حال ہی میں میزائلز کا ہوا، تو لوگوں کو بچے کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ بیلسٹک میزائل کیا ہوتے ہیں، اور اس کے اندر کروز میزائل بھی ہوتے ہیں، پھر انٹر کانٹیننٹل میزائل جو ہیں. تو کیا یہ اس پہ رائے بھی اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ بھی ایک ڈسکشن رہتی ہے کہ ہماری یہ شاہین 3 اب 2700 تک پہنچ گیا ہے، تو جو ہے اگر انٹر کانٹیننٹل کہتے ہیں وہ 5000 کلومیٹر ہوتا ہے، اگر یہ بڑھتا رہا تو اس کی رینج پورے مڈل ایسٹ میں ہو سکتی ہے، تو اس پیرائے میں بھی دیکھا جاتا ہے. دیکھیے اس حوالے سے جو رپورٹنگ ہوئی ہے، جو ڈیزگنیٹ کیے گئے ہیں یہ 4 ادارے، اس کی جو تحریر ہے اس میں ایون انڈیا کا نام ہے کہ میں سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، میں اسپیسیفک کر دیتا ہوں کہ اسرائیل کے حوالے سے جو کنسرن ایک پایا جاتا ہے، بہرحال ہم ایک اسلامک کنٹری ہیں، دی اونلی اسلامک کنٹری وچ از اے نیوکلیئر کنٹری، تو یہ جو ایک ہوتا ہے کہ ہماری یہ رینج بڑھتی رہے گی تو یہ پھر رینج کے اندر اسرائیل بھی آ جاتا ہے، تو وہ فیکٹر ان ہے. یہ بالکل درست ہے، اور اس حوالے سے امریکہ میں حکومتیں بھلے بدلتی نہیں لیکن ان کی پالیسی میں ایک تسلسل ہے جو مجھے تو کم از کم جو میں قریب سے دیکھ رہا ہوں اوباما کے دور سے نظر آ رہا ہے. اس میں ٹرمپ کے پہلے دور میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، ابھی جو بائیڈن کے دور میں یہی تھا کہ اسرائیل اور انڈیا کی طرف ایک بڑی خاص محبت، ایک بڑی خاص لیننگ ہمیں نظر آتی ہے، اور ہمارے ریجن میں خاص طور پر انڈیا کو ایک لیڈنگ رول دینے کی کوشش ہو رہی ہے، جس کے ذریعے انہوں نے چائنا کو بھی کنٹین کرنا ہے، اس خطے میں دیگر معاملات جو ہیں ان کو بھی ہینڈل کرنا ہے، اور انڈیا اور اسرائیل کے بھی تعلقات آپس میں ہیں. اس وقت امریکہ کے اندر موجودہ ایڈمنسٹریشن میں اور جو نئی ایڈمنسٹریشن آنے والی ہے، دونوں کے اندر جو جو انڈین ڈائسپورا ہے امریکہ میں، وہ بڑی کی پوزیشنز پر ہے، ان کی بڑی ویزیبلٹی ہے اور ان کی بہت سے ہے. تو آپ اس کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے کہ یہ جو انڈیا اسرائیل نیکسس ہے اور اس کا انفلوئنس جو ہے امریکن پالیسی میکنگ پر، وہ آپ کو اس میں کہیں نہ کہیں نظر آ رہا ہو.
جی بالکل. اور دوسرا یہ جو ہمارے فارن پالیسی جو فارن آفس کی طرف سے جو آج اس کا جواب آیا ہے اس کے اندر بھی انہوں نے ذکر کیا ہے کہ جناب یہ کوئی فیئر گیم نان پرولیفریشن کے جو نارمز ہیں اور اس کے لیے یہ کوئی رویہ فیئرنیس کے متقاضی نہیں ہے، کیونکہ آبویسلی انڈیا کے ساتھ کیونکہ وہ ایلائی ہیں یا اسرائیل کے حوالے سے جو اس طرح کی اگنور کر دیا جاتا ہے، اور یہ ہمیشہ طریقہ کار رہا ہے. جب ہم بھی ان کے ایلائی تھے زیادہ بہتر حالات تھے تو جس طرح نیوکلیئر اس کے لیے پریزیڈنٹ بش صاحب ہمیں اینول سرٹیفکیٹ دے دیتے تھے، حالانکہ سی آئی اے کی رپورٹیں بتا چکی ہوئی تھی ان کو کہ پاکستان جو ہے وہ تھریش ہولڈ نیوکلیئر کراس کر چکا ہوا ہے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور وہ جو اس زمانے میں ایک ٹریڈیشنل پالیسی رہی امریکہ کی کہ بھارت اور پاکستان کو جو ہے ایٹ لیسٹ تھوڑا بیلنس کرنے کی کوشش کی جائے، اگر وہ بھارت کو کچھ دے رہے ہیں تو پاکستان کو بھی رسمی طور پر تھوڑا سا اس کے ساتھ کچھ دیا جائے، کچھ بیلنس کرنے کی کوشش کی جائے. وہ پالیسی اس وقت ہمیں نظر نہیں آتی. جھکاؤ باقاعدہ اس وقت انڈیا کی طرف ہے، اسرائیل کی طرف ہے، اور افغانستان سے نکلنے کے بعد پاکستان میں کوئی اسٹریٹجک انٹرسٹ امریکہ کا بظاہر نظر نہیں آ رہا ہے. تو مجھے تو یہ بیلنس بڑی دیر سے شفٹ ہوا نظر آتا ہے. اور آگے جس قسم کی اپوائنٹمنٹس صدر ٹرمپ کر رہے ہیں، جب 20 جنوری کے بعد ان کی ایڈمنسٹریشن باقاعدہ عہدہ سنبھال لے گی، وائٹ ہاؤس میں وہ آ جائیں گے، مجھے لگتا ہے کہ آپ کو یہ بیلنس مزید شفٹ ہوتا ہوا اور پاکستان کے خلاف سکیوڈ ہوتا ہوا نظر آئے گا. سو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ صرف پی ٹی آئی کی وجہ سے نہیں، اوور آل جو ہے یہ اس لارجر جو پاکستان کے متعلق جو امریکن اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہے اس کا ایک حصہ ہے. سو پولیٹیکل، ڈپلومیٹک اور اسٹریٹجک تینوں کا مکسچر بھی یہ ہو سکتا ہے. جی بالکل. میں جیسے پہلے کہہ رہا ہوں، پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ یہ دو مختلف چیزیں ہیں. اس کی ٹائمنگ ضرور ایسی ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ شاید یہ ہمارے ڈومیسٹک جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس سے کسی طرح اس کا تعلق ہے، یا اس کا تعلق اس لابینگ سے ہے جو پی ٹی آئی امریکہ میں کرتی رہی ہے. اور میں انہیں جو ہے وہ اس کا کریڈٹ دینے کے لیے تیار ہوں کہ انہوں نے بڑی اچھی جوائنٹ ایفرٹ ماؤنٹ کی ہے. لیکن اس کو اس سے جوڑنا ان کے لیے ٹھیک ہے، کیونکہ ان کے لیے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا والی بات ہے. وہ جس قسم کی سچویشن سے گزرے ہیں پچھلے اتنے لمبے عرصے میں، وہ چاہیں گے کہ امید کی ہر کرن جو ہے اس کو وہ اپنے حق میں استعمال کریں اور اپنے مخالفین کو اس کے ذریعے کوئی زخم پہنچانے کی کوشش کریں. لیکن پریکٹیکلی نہ اس کا کوئی اس سے تعلق ہے، نہ ان کی امیدیں شاید اس طرح سے پوری ہو سکتی ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو امید لگائی بیٹھے ہیں کہ ایک فون آئے گا وہاں سے، وہ فون نہیں آنے والا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی وہ فون نہیں آئے گا. میری ذاتی رائے میں جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے پوڈیم سے کوئی جو پالیسی بیان ہے یا رسمی بیان ہے وہ جاری ہو جائے کہ جی بالکل یہ رہا ہونا چاہیے، یا پاکستان میں جمہوری اقدار کو فروغ ملنا چاہیے، تھوڑی سی الفاظ میں تبدیلی آ جائے گی، کسی نہ کسی لابنگ کے نتیجے میں ممکن ہے ٹرمپ صاحب بھی کوئی ایک ٹویٹ کر دیں. لیکن اس سے زیادہ کہ وہ فون اٹھا کے یہ کہیں گے کہ آپ فوراً عمران خان صاحب کو رہا کریں ورنہ میں آپ پر پابندیاں لگا دوں گا، یہ نہیں ہونے والا. تو ڈاکٹر صاحب کئی دفعہ محاورتاً بھی کہا جاتا ہے کہ جی وہ ظاہر ہے لٹرلی تو یہ نہیں ہوگا کہ وہ فون اٹھائیں گے اور کہیں گے کہ شام تک جو ہے نہ چھوڑا تو ہم آپ کے اوپر جو ہے نا بمباری کر دیں گے. یہ ایک میٹافوریکلی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جناب وہ اس کے عمران خان کے جو ہے رہائی کے اندر وہ کوئی رول ادا کریں گے. اور یہ جو پی ٹی آئی والے امید لگا کے بیٹھے ہیں، یہ جس طرح رچرڈ گرنیل کی آئی ہیں کہ فری عمران خان، تو یہ اس کی انڈیکیشنز آ رہی ہیں کہ اس طرح کا کم از کم کچھ پریشر آ رہا ہے، آلریڈی ہے. دیکھیں عامر صاحب، اس کو دیکھنے کے دو پہلو ہیں. ایک تو یہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ کے اندر جو الیکٹڈ آفیشلز ہوتے ہیں ان پر اپنے کانسٹیچوئنٹس کا ایک دباؤ ہوتا ہے، اور خاص طور پر اگر آپ نے ان کی الیکٹورل مہم میں فنڈنگ بھی کی ہوئی ہے اور آپ کوئی ایشو اٹھاتے ہیں تو آپ کا ریپریزنٹیٹیو ایک طرح سے ڈیوٹی باؤنڈ ہوتا ہے کہ وہ اس کا جواب دے یا وہ سوال آگے لے کر جائے، اس سوال کو اٹھائے. تو اس حد تک تو مجھے یہ ایفرٹ بڑی نظر آ رہی ہے، بڑی کوارڈینیٹڈ ایفرٹ ہے، بڑی اچھی بات ہے. لیکن اس کا امریکی حکومت پر کوئی دباؤ نہیں ہوتا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم اس کو فیس ویلیو پر لیں کہ کیونکہ
پاکستانی ڈائسپورا نے بڑی لابینگ کی ہے, بڑی فنڈنگ کی ہے, تو اس کے نتیجے میں ایک آبلیگیشن فیل کریں گے ٹرمپ صاحب یا ان کی ایڈمنسٹریشن کے, انہیں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے. تو اگر آپ ان نمبرز دیکھیں تو پاکستانیوں سے زیادہ بڑا نمبر تو عرب ڈائسپورا کا ہے امریکہ کے اندر, جنہوں نے بڑی تعداد میں اس وقت ٹرمپ صاحب کے لیے ووٹ کیا, یہ سوچ کے کہ شاید وہ مڈل ایسٹ کی جنگ بند کرانے میں اپنا کردار ادا کریں گے. لیکن وہاں تو ہمیں کوئی آبلیگیشن نظر نہیں آتی, بلکہ الٹا ٹرمپ صاحب جس قسم کی اپوائنٹمنٹس کر رہے ہیں, جس قسم کے بیانات وہ دے رہے ہیں فلسطین کے متعلق, ایسے لگتا ہے کہ وہ تمام امیدیں بڑی جلدی دم توڑ جائیں گی. سو امید اپنی جگہ پاکستانی ڈائسپورا کی یا پی ٹی آئی کی, لیکن اس کی جو پریکٹیکل مینیفیسٹیشن ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ وہ مجھے ہوتا نظر نہیں آ رہا. یہ رچرڈ گرنیل کی جو فری عمران خان جو ٹویٹ ایکس کے اوپر جو ان کا میسج تھا وہ یہاں پہ ٹاپ ٹرینڈ بنا, تو یہ کیا اس کی کوئی سگنیفیکنس نہیں ہے, کوئی امپیکٹ نہیں ہے, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے؟ دیکھیے اس کا آپٹکس کی حد تک تو ضرور ایک اہمیت ہے, اور پھر اس کے بعد رچرڈ گرنل نے دوبارہ ٹویٹ کیا کوٹ کر کے اس ایک خبر کو ایک میڈیا ادارے کی. تو میں یہ دیکھ رہا تھا کہ ان کی جو سیکشولیٹی ہے اس کے حوالے سے امریکی میڈیا کے اندر بھی بہت زیادہ رپورٹنگ ہوئی ہے. بروکنگز جیسے تھنک ٹینک نے اس کو رپورٹ کیا ہے, فارن پالیسی نے کیا ہے, نیو یارک ٹائمز نے کیا ہے, لیکن انہوں نے وہاں تو کسی ادارے پر اس طرح ناراضگی کا اظہار نہیں کیا یا اس طرح ریٹارٹ نہیں کیا جیسے انہوں نے یہاں پر کیا. تو مجھے یہ نظر آتا ہے کہ یہ کوئی ان کا کانشیس فیصلہ اس طرح سے نہیں ہے کہ میں نے ہر کسی کو اس طرح جواب دینا ہے. یقیناً ان کے جو مشیر ہیں یا ان کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں جو انہیں انفلوئنس کر رہے ہیں, وہ ان کا دھیان ڈلوا رہے ہیں اس طرف. اب وہ دھیان ڈلواتے کیا وہ ٹرمپ تک پہنچ سکتا ہے اور ٹرمپ اس حد تک انفلوئنس ہو سکتے ہیں؟ ڈونلڈ ٹرمپ ایک انپریڈکٹیبل قسم کے آدمی ہیں, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ صرف ایک شخصیت کو رہا کروانے کے لیے پاکستان پر دباؤ ڈالیں گے. آپ یہ یاد رکھیے کہ جہاں سے بات شروع ہوئی تھی پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام سے اور سینکشن سے, اس حوالے سے جو امریکہ کا پیرانویا ہے اس میں وہ بڑے کمفرٹیبل ہیں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے اوور دا ایئرز کے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اس کو سنبھال کر رکھا ہوا ہے, انہیں ایک طرح کا ٹرسٹ ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ پر. میرا نہیں خیال ہے کہ وہ اس کو جاپرڈائز کرنا چاہیں گے صرف اس ایک وجہ سے. ہاں اگر کوئی ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہوتا ہے جس کے نتیجے میں امریکہ پاکستان کو کچھ آفر کرتا ہے اور اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ لابینگ ہوتی ہے اور اس کے نتیجے میں جو ہے پاکستان سے یہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو رہا کر دیں, ظاہر ہے پاکستان کی مالی مشکلات ہیں, پھر تجارتی حوالوں سے پاکستان کو کچھ ریلیکسیشنز دی جا سکتی ہیں یا آئی ایم ایف کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی دباؤ ڈالا جا سکتا ہے یا ریلیکسیشن دی جا سکتی ہے. اگر بات وہاں تک پہنچی, اگرچہ مجھے امکان کم نظر آتا ہے, لیکن اگر چیزیں اس طرف چلیں تو یہ ایک ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہوگا, اس میں صرف ایک فیکٹر نہیں ہوگا. نہیں, یہ پی ٹی آئی کی جو ایکسائٹمنٹ ہے اس کے پیچھے ایک وجہ تو یہ ان کا عہدہ بھی ہے کہ وہ فارن پالیسی کے اوپر ٹرمپ کے ایڈوائزر آن اسپیشل مشنز ہیں. تو وہ اسپیشل مشن سے نا وہ مشن امپاسبل پاکستان ٹائپ ہی سے ان بیچاروں کے آتا ہے, تو آپ ان کی امیدوں پہ پورا پانی پھیر رہے ہیں کہ یہ اس کی وہ سگنیفیکنس نہیں ہے جو وہ سمجھ رہے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ رچرڈ گرینل کے اسپیشل مشنز میں ایک مشن جو ہے وہ عمران خان کی رہائی بھی ہوگا. سوچنے کی حد تک ٹھیک ہے, لیکن پریکٹیکلی مجھے نظر نہیں آتا. وہ ایک شعر ہے, وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں اس پر کہ خواب امید تمنائیں رشتے جان لے لیتے ہیں یہ سہارے اکثر. تو یہ سہارے جو ہے نا یہ ٹھیک ہے, امید باندھے رکھنی چاہیے, لیکن اس کی جو پریکٹیکل شکل ہے, گراؤنڈ ریالٹیز ہیں, ان کو بھی دیکھ لیں تو ذرا زیادہ بہتر ہوتا ہے. امریکہ کے اندر یہ پالیسیاں جو ہیں وہ اس طرح کسی کی ویمز پر یا ایک شخصیت کی محبت میں یا نفرت میں تبدیل نہیں ہوا کرتی. میں اب اس کو جو ہے نا پی ٹی آئی سے بیانڈ جو ہے ان کی اسٹیبلشمنٹ کے انٹرسٹ اور پالیسی کے اوپر آ جاتا ہوں کہ
ये ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान की एक जो हज़ीमत उनको उठानी पड़ी, और उनका एक बहुत बड़ा तबका है जो पाकिस्तान को ब्लेम करता है कि हमारा उसके अंदर बड़ा कसूर रहा, और उसके बाद उसका कोई इस तरह, क्योंकि वो बड़ी हमारी अभी भी हमारी कुछ इम्पोर्टेंस है, तो वो उस तरह कोई उसका बरमला इजहार नहीं किया गया। मगर इस वक्त हम बड़ी वल्नरेबल सिचुएशन है। आपने जो कहा टाइमिंग के अंदर हम पॉलिटिकली बड़े ही इस वक्त वल्नरेबल हैं। इकोनॉमिकली हम टोटली IMF पे डिपेंडेंट हैं, और IMF एक टूल है, एक अमेरिका का सबसे ज़्यादा कंट्रोल उनका है, फिर यहाँ पे इंस्टेबिलिटी है। तो ऐसे मौक़ों पे जब इस तरह का कुछ आता है तो फिर वो ज़्यादा इंसान उसको हसास तरीके से देखता है। ये बात दुरुस्त है और मैं आपकी इस बात से एग्री करता हूँ। फ़र्ज़ कीजिए, अगर इम्कानात की बात हो रही है, फ़र्ज़ कीजिए इस खत्ते में कोई ऐसी शोरिश शुरू हो जाती है, इसराइल ईरान कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है जिसमें पाकिस्तान फिर रेलेवेंट हो जाता है और उसमें अगेन कुछ गिव एंड टेक की बात होती है, तो फिर ज़ाहिर है डायनामिक्स बड़े मुख्तलिफ होंगे। पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक चैलेंजेस है उसमें अगर पाकिस्तान को मज़ीद ज़रूरत पड़ती है कि अमेरिका जो है वो IMF को इन्फ्लुएंस करे या किसी और को इन्फ्लुएंस करे, मालियाती इदारों को, तो ज़ाहिर है कि फिर अमेरिका के पास एक लेवरेज आ जाएगा। और अमेरिकी पॉलिसी मेकिंग में अमेरिकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें लॉबिंग की एक अहमियत हमेशा रहती है, उसको आप रूल आउट नहीं कर सकते। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप 99% भी श्योर हों अगर किसी चीज़ पर, तो आपको कम से कम 1% एलिमेंट ऑफ डाउट उसमें ज़रूर रखना चाहिए। इस वक्त हम जिस इम्कान की बात कर रहे हैं वो इम्कान बड़ा कम है कि डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन जो है सिर्फ इमरान खान साहब की मोहब्बत में उनको रिहा करवाने के लिए इस हद तक चली जाएगी। उसमें उनका अपना कोई इंटरेस्ट क्या होता है और वो पाकिस्तान से जो है जवाब में पाकिस्तान को क्या ऑफर करते हैं वो मैं देखना चाहूँगा। मुझे ये एक तरफा होता नज़र नहीं आता, मैं बार बार ये कह रहा हूँ। मैं बस लास्टली जो है वो एट द कॉस्ट ऑफ रेपिटेशन जो है फिर वो लगा, मगर क्या बाइडन के मुकाबले में, क्योंकि बाइडन के दौर में टोटली जो है PTI जो उनकी उम्मीदें थी किसी किस्म का उनको कोई ठंडी हवा नहीं आई, मगर रिलेटिव टर्म्स में यहाँ की पाकिस्तान की सिचुएशन की वजह से या PTI के वहाँ पे जो डियास्पोरा के अंदर रूट्स हैं उनके एफर्ट की वजह से या और वजह से कुछ डिफरेंट पॉलिसी आपको नजर आती है पाकिस्तान की डोमेस्टिक पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से? मुझे डिफरेंट पॉस्चरिंग तो ज़रूर नज़र आती है, क्योंकि जो बाइडन के दौर में जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे तब भी और उनकी हुकूमत से निकलने के बाद भी हमें एक बड़ा कोल्ड किस्म का एटीट्यूड नज़र आया था टुवर्ड्स पाकिस्तान, और ख़ास तौर पर टुवर्ड्स PTI या इमरान खान साहब, और बड़े एक रस्मी किस्म के बयानात जिसका मतलब कोई नहीं होता था वो हमें नज़र आते थे जब भी उनसे इस हवाले से सवाल किया जाता था। और इस दौरान में जो डायस्पोरा है, जो PTI के हामी हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम, मनी एंड एनर्जी इन्वेस्ट की है ट्रंप कैंपेन में, तो उन्हें इसका फ़ायदा ज़रूर होना चाहिए। आपको पॉस्चरिंग नज़र आएगी, आपको बयानात नज़र आएंगे, क्या वो पॉलिसी में रिफ्लेक्ट होते हैं या नहीं, ये मेरा ख्याल है कि थोड़ा फार फेच्ड है। इसका फौरी तौर पर कोई जवाब देना मुश्किल है, लेकिन वो पॉलिसी तब्दील तभी होगी जब अमेरिका का कोई बराह रास्त इंटरेस्ट इस रीजन में या बिलखसूस पाकिस्तान के साथ होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। इसी हफ्ते मेरा हाल इसका कुछ ना कुछ इंडिकेशन आएगी जब वो टेक ओवर करेंगे और पाकिस्तान और साउथ एशिया के मुतालिक कोई पॉलिसी इंडिकेटर्स आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। थैंक्स सो मच। डॉक्टर अवैस सलीम साहब हमारे साथ मौजूद है। अभी एक ब्रेक की तरफ चलते, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो सियासत के ऊपर और अमेरिका के हवाले से गुफ्तगू कर चुके, लेकिन अब बात होगी पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से। वैसे तो हमें ये बताया जा रहा है कि इकॉनमी हमारी मुस्बत तरीके से आगे बढ़ रही है क्योंकि हुकूमत कुछ काविशें हैं वो अपना रही है, लेकिन कौन से ऐसे इक़दाम है जिनको उठाना इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि जल्द अज जल्द ये काम हो सके, मगर हुकूमत की तरफ से उन्हें इग्नोर किया जा रहा है। ब्रेक से वापस आके इस पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए।
ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदेद कहेंगे तमाम देखने वालों को। आमिर साहब, एक वक्त था कि हम तक ये खबरें आ रही थी या दिलाई जा रही थी, पहुंचाई जा रही थी कि पाकिस्तान के अंदर से जो पोलियो है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया है। बताया ये जा रहा था कि पोलियो फ्री हो गया पाकिस्तान, और इसके ऊपर बड़ा खुश हुई थी पूरी पाकिस्तानी कौम। लेकिन मेरे पास इस वक्त जो ये स्टोरी है ये निहायत तशवीशनाक है। एक दो ने कई केसेज हैं जो पाकिस्तान के अंदर रिपोर्ट हो गए जी। ये पोलियो की जो कहानी है वो दुनिया की बदतरीन मिसाल बन गई है कि तकरीबन दुनिया से ये वबाएं दहाइयों से ख़त्म हो चुकी हुई हैं, मगर पाकिस्तान में ये ख़त्म ही नहीं हो पा रही। और अभी भी जिस तरीके से ये इसको निपटा जा रहा है तो उसलिए तकलीफ होता है। आज की खबर जो है कि हमारी गवर्नमेंट इसके अंदर जो है ना, तमाम ही गवर्नमेंट्स हैं, मैं इसमें अंदर वफाकी गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमतें मिला जुला के सब की बात कर रहा हूँ कि वो आज फॉर एग्ज़ाम्पल ये डिसाइड नहीं हो रहा कि कितने लोग पोलियो के मरीज़ यहाँ कितने हैं। एक मरीज़ होता है ना, वो फैलती रहती है चीज़, वो जाती नहीं है वबा। तो आज सेनेट की जो है एक कमेटी थी, उसके अंदर पता चला जी कि वजारत सेहत जो है ना, उन्होंने कहा जी फिगर नहीं डिसाइड हो रहा। वो कह रहे हैं कि जी 59 पोलियो के केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि कौमी इंसदाद पोलियो प्रोग्राम के जो हैं वो कह रहे हैं कि जनाब 64 मरीज है। वो कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं, 64 मरीज हैं। फिगर्स गवर्नमेंट के आपस में नहीं मिल रहे, तो उसकी पॉलिसी तो बात की बात है। और उसके अंदर ये है कि अभी सभी जगह फैल गए हैं कि सबसे ज्यादा पोलियो केसेस अब बलूचिस्तान में हैं और पख्तूनख्वा में 16 हैं, सिंध में 15 हैं, उसके बाद जो खैबर पख्तूनख्वा में 18 हैं। ये कौमी इंसदाद पोलियो प्रोग्राम के तहत सिंध और केपी में 18, पंजाब और इस्लामाबाद में भी एक एक केस है, थोड़ा है मगर है। बलूचिस्तान में 26 हैं। तो ये इसमें सूरत हाल जब ये होती है, और साथ में एक और इसके खबर आती है कि वो करक के अंदर जो है अभी भी पोलियो की टीमों के ऊपर हमले होते हैं, अभी भी ये जहालत चल रही है। इतना इश्तिहार दिखाए जाते हैं, इतना इसके ऊपर है कि जी वो खैर पोलियो की टीमों पर हमला। और ये चंद रोज कबल ये करक के में एक पुलिसकार को शहीद कर दिया, और उसके बाद लोग कंडीशंस रखते हैं कि जी ये करेंगे आप तो फिर हम आपको टिक्का लगाने देंगे। अपने बच्चों की परवाह नहीं करते हैं, उनके लिए अपनी बाकी मसाइल कि गैस आएगी या बिजली आएगी तो हम जो है ना आपको टिक्का लगाने देंगे। तो एक अजीब वो है। दूसरा ये मुझे इसलिए भी ज़्यादा तकलीफ है कि ये 1-2 साल पहले ये गवर्नमेंट हमारी जो है इन्होंने ऐलान कर दिया था, यहाँ ये भी डिसाइड हो गया था कि जी पाकिस्तान से पोलियो ख़त्म हो चुका। बाकायदा इसका ऐलान किया गया, उसके लिए लोगों को तमगे दिए जा रहे थे और यहाँ एक दूसरे को शाबाश दी जा रही थी, जबकि ख़त्म नहीं हुआ था। यहाँ से 2-4 केसेस हुए हुए थे और वो हमारी एक कुलीग थी, उन्होंने रिपोर्ट किया। उनको धमकाया गया कि आपने ये क्यों जुर्रत कैसे की है कि आपकी नौकरी चली जाएगी, आपको उठा लिया जाएगा। और उसके बाद वो खबर सप्रेस करने की कोशिश की गई और उसके बाद पता चला कि वो सब ढकोसला था, ख़त्म नहीं हुआ। और वो होते होते वो 3-4 से अब पता चल रहा है कि रोज़ की खबर होती है, एक कॉलम फ्रंट पेज पे होता है कि आज वो ये 59-64, और गवर्नमेंट के फिक्र नहीं बन रहे। अभी भी कोई रवैया नहीं नज़र आ रहा कि इसके ऊपर वो ठीक है कैंपेन चल रही है, मगर ये एक मुआशरा किस तरफ जा रहा है जिसके अंदर लोगों को अपने बच्चों की परवाह नहीं है और लोग शराइत रख रहे हैं कि जनाब ये आप गैस देंगे तो हम बच्चों को टिक्के लगाने देंगे। वो बच्चों अब तो आमिर साहब जदीद सिस्टम में पोलियो ड्रॉप्स कर दिए हैं, कुछ कैप्सूल्स हैं वो पिलाए जाते हैं। लेकिन आमिर साहब मेरा सवाल ये है कि ये 1-2 साल की कहानी नहीं, साल साल पर मुश्तमिल है। कहीं पर तो कोई कमी रह गई है कि इन लोगों के जहनों को तब्दील नहीं किया जा सकता। ये हर किस्म का फेलियर है, ये हमारे मीडिया का भी फेलियर है, ये अब हमारे उलमा हजरात को कभी कभी लाया जाता है, वो अपनी सियासत ज़्यादा उसमें मशगूल नज़र आती हैं। ये लोगों को, क्योंकि लोगों ने इस तरह के मफरूज़े बनाए हुए हैं जो दीन से रिलेटेड हैं कि पता नहीं इसके ज़रिए कुछ गैर इस्लामी है, गैर इस्लामी चीज़ है ना, वो अपना रोल अदा कर रहे हैं। ये इंतज़ामिया का भी फेलियर है कि वो इसको इम्प्लीमेंट नहीं करवा रहे। ओवरऑल ये हमारे मुआशरे का एक फेलियर
کلیئر ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے ایک بنیادی چیز دنیا بھر میں لوگ اس سے باہر نکل گئے, ہم نہیں نکل پا رہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, چلیے امید کرتے ہیں کہ اس کے اوپر جو مہمات چلائی جا رہی ہیں وہ زیادہ مؤثر طریقے سے جائیں گی اور لوگوں کے ذہن کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں گی. لیکن عامر صاحب, یہ جو ہماری اکانومی کی صورتحال ہے یہ کیسے تبدیل ہوگی, اس پہ بات کر لیتے ہیں. اور اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ پائٹ کے سربراہ ڈاکٹر ندیم الحق صاحب بھی موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بے حد شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. تو عامر صاحب ذرا اس کی حالت تبدیلی کیسے ہوگی یہ ڈاکٹر صاحب میں ڈاکٹر صاحب سے, یہ تو بڑا لمبا ٹاپک, اس کے لیے پورا پروگرام کرنا پڑے گا اوور آل اکانومی کا. میں ڈاکٹر صاحب کا پائٹ کے اندر جو ہے یہ ہمارا میڈیا اس طرح فالو نہیں کرتا, یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور ٹائم ٹو ٹائم اس کے اندر بڑے پالیسی پیپرز آتے ہیں, گورننس کے اوپر بھی آتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب کا ایک خاص اس کے اوپر ہمیشہ سے سٹانس رہا ہے کہ ہمیں چھوٹی گورنمنٹ ہونی چاہیے اور گورنمنٹ کے ریفارمز کے اوپر وہ بڑا ہے, پر وہ اصلاحات ہوتی نظر نہیں آتی. پر میں چاہوں گا ڈاکٹر صاحب پہلے ایک اسپیسیفکلی میں آپ کا دیکھ رہا تھا یہ الیکٹرک وہیکلز کے اوپر جو ہے آپ نے ایک پورا ایک اس کے اندر ایک پیپر تیار کیا ہے جس کے اندر ہے کہ 2030 تک جو ہے فروخت کی جانے والی 10% نئی فوری جو ہے نا وہیکلز جو ہیں وہ الیکٹرک ہونی چاہیے اور 25% موٹر سائیکل اور رکشے کم از کم 2030 تک کر لیں. اور ان سب کے لیے پاکستان کے اندر انڈسٹری کا فروغ کیا جائے. پچھلے 75 سال میں کم ہی کوئی ملک رہ گیا اس خطے میں بھی کہ جو اپنے ملک میں یہ وہیکلز نہ ہو. انڈیا اب ایکسپورٹ کرتا ہے دنیا بھر میں اپنی کاریں, ہم ابھی بھی لارجلی اسمبل کر رہے ہیں اور ابھی بھی وہ پرانی کاریں کیے جا رہے ہیں. دنیا الیکٹرک وہیکلز کے لیے جا رہی ہے, حالانکہ اس کی ہمارے ماحول کے لیے بھی ہمارے اکانومی کے لیے بھی وہ بڑا ضروری ہے. ذرا اس پہ پہلے روشن ڈالیں, پھر میں آپ کو باقی گورننس کے مسائل پہ آؤں گا. پہلے تو عامر صاحب میں نے پائٹ چھوڑ دیا ہے تو پائٹ کی افیلیشن نہیں چاہیے. اب میں ایک نئی افیلیشن میں ویسے حیران تھا کہ ابھی تک آپ کو پائٹ میں اتنے عرصہ جتنی آپ کھلے گلا باتیں کرتے ہیں, یہ میری نئی افیلیشن ہے جی, سوشل اکنامک انسائٹس انالیٹکس. پائٹ میں بڑا کام کیا تھا, کسی نے نہیں سنا, نہ سننا چاہتے ہیں, بلکہ انہوں نے پائٹ کو ہی ختم کر دیا. بٹ دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ. دیکھیے آپ نے بالکل ٹھیک بات کی, ہماری کار کی پالیسی شروع دن سے غلط رہی ہے. ہم کوشش کرتے ہیں, خیر پوری دنیا ایک زمانے میں گاڑیاں بنانے کی کوشش کر رہی تھی. آپ کو ادھر آسٹریلیا بھی بناتا تھا, رشیا بھی بناتا تھا, جناب پورا یورپ بناتا تھا, برطانیہ بھی بناتا تھا, وغیرہ وغیرہ, کینیڈا بھی بناتا تھا. لوگوں نے آہستہ آہستہ سمجھ لیا کہ گاڑیاں ان کے بنانے کا بس نہیں ہے. ہم نے وہ لیسن سیکھا نہیں. ہم نے آج تک پرانی گاڑیاں اور خاص طور پر ٹویوٹا ہونڈا کو سبسڈی دی کہ بھائی اب پرانی گاڑیاں ہمیں دیں. ٹویوٹا نے ہائیبرڈ ایجاد کیا پر ہائیبرڈ ہمارے پاس نہیں لے کے آئے. اب پھر الیکٹرک وہیکلز میں ٹویوٹا نے اتنا پیش رفتی نہیں کی پر بنا لی ہے, پر ہمارے پاس ابھی تک الیکٹرک وہیکل نہ ہونے کے برابر ہے. یس اناؤنس ہو رہی ہیں, BYD پہ اناؤنس ہوئی ہے, پر ابھی تک واضح نہیں ہوئی. شاید 2026 میں کچھ گاڑیاں آنی شروع ہو جائیں. ابھی اکا دکا آ گئی ہیں, بٹ لگ رہا ہے شاید سیریس 3 اس اگلے سال شاید آ جائے. پر وہ 1-2 مہینے کر کے آئیں گی تو وہ بڑی بات نہیں بنے گی. ہمارا جو مسئلہ ہے اسموک کا خاص طور پہ وہ گاڑیوں کا مسئلہ ہے, پر وہ زیادہ گاڑیوں کا بھی نہیں, ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہے. الیکٹرک ٹرکس اور رکشاز اور ان لوگوں کا بہت بڑا مسئلہ ہے. انڈیا نے تو اپنی کافی ساری موٹر سائیکل فلیٹ جو ہے وہ الیکٹرک موٹر بائکس پہ چلا دی ہے. الیکٹرک بائسیکل بھی اب بہت سستی آ گئی. لاہور میں ایک الیکٹرک بائسیکل اس وقت مل رہی ہے میرا خیال 1 لاکھ روپے کی. تو الیکٹرک بائسیکل بھی آتی ہیں, پر ہمارے پاس بائسیکل لینز نہیں ہے. اور ہم سارا انفراسٹرکچر جو گاڑیوں کی بنا رہے ہیں, فلائی اوورز بنا رہے ہیں, انڈر پاسز بنا رہے ہیں, یہ سب کچھ گاڑیوں کے نہیں بنا رہے ہیں. تو ہمیں جو سوچنا چاہیے تھا کہ ہمیں اسموک جو ہے اس کو بچانے کے لیے ہمیں ایک سائیکلنگ, بائسیکلنگ, الیکٹرک بہت ساری تبدیلیاں کرنی چاہیے تھی. اب لاہور میں میرا خیال سیلیبریشن ہو رہی ہے, شاید 30 الیکٹرک بسز آ رہی ہیں, بٹ کوائٹ فرینکلی وی شوڈ ہیو اسٹارٹڈ اباؤٹ 20 years ago. اور یہ ابھی بہت لیٹ ہو رہا ہے, پر ابھی چلے شروع کر دیں. دوسری چیز جو ہمیں ہے اسموک کے لیے ایک اور بڑی چیز ہے, ہمیں شہر کا پھیلاؤ بھی کم کرنا چاہیے. یہ جو ہاؤسنگ سکیمز اور پلاٹس کے خلاف بھی ہم بہت لکھتے رہے ہیں, یہ پلاٹستان کو ختم کریں, خدا کے واسطے لوگوں کو فلیٹس میں ڈالیں. فلیٹس کے لیے بلڈنگیں بننی چاہیے, 20, 30, 40 بلکہ 100 سٹوری بلڈنگیں بننی چاہیے, جیسے پوری دنیا میں, ترکی میں بھی ہیں, دبئی میں بھی ہیں, چائنا میں بھی, ہر جگہ. ہم نے بیوروکریٹس نے ایک لمٹ لگائی ہوئی ہے کہ 2 سٹوری سے اوپر نہیں جا سکتے. یعنی کہ ہم دیہاتی گھروں میں رہ رہے ہیں, شہروں کے اندر, بڑے بڑے شہروں کے اندر. لاہور از ناؤ 15 million people, twice the size of New York, اور ہم دیہاتی نظام میں رہ رہے ہیں 2 سٹوری کے گھروں میں. دلی نے بھی لا توڑ دیا 2 سٹوری کی, انہوں نے کہا 6-7 سٹوری تو کم از کم بناؤ.
पूरी दुनिया 6-7 स्टोरी पे कम से कम जा रही है, बल्कि 20, 30, 40, 100 स्टोरी पे जा रही है, हम 2 स्टोरी पे बैठे हुए हैं। तो ये हमारा बहुत बड़ा गलत फहमी है हमारा। डॉक्टर साहब, मैं हैरान तो ये था कि ब्यूरोक्रेट्स ने, आप जिस तरह की बातें अभी फरमा रहे हैं, मैं आपका सोशल मीडिया भी फॉलो करता रहता हूँ, और मुझे हैरान था कि अभी तक इतना अरसा आपको बर्दाश्त उन्होंने कैसे कर लिया कि आपका ये जो स्टांस रहा कि गवर्नमेंट का साइज़ कम करें, फिर ये वाला जो हाउसिंग के ऊपर ये बड़े बड़े GORs, फिर इनका कि मोनेटाइज किया जाए, इनकी तनख्वाहों को रैशनलाइज किया जाए। तो ये लास्ट टाइम जब आपको सेनेट में बुलाया गया था और कि हाउ डेयर यू, आप हमारे से हमारी तनख्वाहें पूछते हैं, आप सरकारी तनख्वाह, आपको गवर्नमेंट से पैसे आते हैं, तो ये इतना अरसा कैसे बर्दाश्त हो गए आप? बस जी क्या करें, बर्दाश्त करना पड़ता है। इस मुल्क में अजीब अजीब बातें करते हैं कि जी खुदा के वास्ते, ये हमने इस्लामाबाद में हिसाब लगाया, जो सरकारी घर है इस्लामाबाद में, G6, G7 हर जगह सरकारी घर है, आप देखें तो सही, बाहर निकले सरकारी घर पे घर है। इसको अगर हम ठीक तरीके से डेवलप करें तो आमिर साहब, हमें हमारे हिसाब के मुताबिक, क्रूड है, मैं नहीं कहता फाइन है, $55 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आती है, आपका फौरन कर्जा ही खत्म हो जाता है। पर हम नहीं करना चाहते, हम ब्यूरोक्रेट्स के नए घर बना रहे हैं। अच्छा, गाड़ियां, आमिर साहब मैं कल गिन रहा था, आप भी गिन ले, आप भी इस्लामाबाद में फिरते, मैं भी फिरता हूँ, हर चौथी गाड़ी ग्रीन नंबर प्लेट की है। मतलब मुझे बताइए, इतनी गाड़ियां अमेरिका में मैंने देखी, सरकार की गाड़ी नजर ही नहीं आती, पुलिस की गाड़ी सरकार की नहीं नजर आती। यहाँ हर चौथी गाड़ी ब्यूरोक्रेट की। आप स्कूल के क्यू में जाएं तो हर तीसरी गाड़ी वो सरकार की है। तो मेरा मतलब ये अजीब चीज है। अच्छा, PSTP में बहुत सारी गाड़ियां आती हैं ग्रीन नंबर प्लेट वाली, बहुत सारे घर आते हैं। ये जो चीज है हमें क्वेश्चन करनी चाहिए बड़े डीपली कि हमारे पैसे जो खर्च हो रहे हैं इस चीज पे हो रहे हैं। हम बार बार जाते हैं भीख मांगने, और पैसे किधर खर्चते हैं? पैसे इधर ही खर्चते हैं कि इन प्रोजेक्ट्स में हम गाड़ियां लेते हैं, घर लेते हैं, और क्या कहते हैं, फॉरेन ट्रिप्स लगाते हैं। मुझे समझ नहीं आती, मैं देखता हूँ। अभी ये गाड़ियां जो है ना, चौथी जो आपको गाड़ी ग्रीन प्लेट वाली आती थी, ज्यादातर गाड़ियों में ग्रीन प्लेट्स हैं ही नहीं है। ये मोहिउद्दीन वानी साहब ने अच्छा गिलगित बल्तिस्तान में किया था कि उन्होंने हर गाड़ी पे, सरकारी पे बड़ा बड़ा लिखवा दिया था कि ये सरकारी गाड़ी है, अगर ये सरकारी ड्यूटी के अलावा किस जगह आए तो इस नंबर पे रिपोर्ट करें। शॉपिंग मॉल के अंदर बेगमात जो हैं, वो भी वहाँ आधी गाड़ियां जो हैं विद और विदाउट ग्रीन नंबर प्लेट्स, वो भी सरकारी होती हैं। प्लीज जारी रखिएगा। बिल्कुल सही। फिर देखें ना, मुझे बताएं कि आप देखें, आए दिन कोई ना कोई मिनिस्टर टीवी पे आ रहा होता है, चाइना बैठा हुआ है, कोई वहां बैठा हुआ है, यूरोप में बैठा हुआ है, कुछ। यार ये क्यों इतना फिरते हैं, मुझे समझ नहीं आती। लोग तो नहीं इतना फिरते, ये आए दिन जहाज लेके भाग रहे होते हैं। क्यों भाग रहे होते, कोई समझ नहीं आती। एक MOU साइन करके आ जाते हैं। MOU तो जी एक ना होने के बराबर कागज है। MOU इज एज गुड एज टॉयलेट पेपर। उसका क्या फायदा? हम MOUs को सेलिब्रेट कर रहे हैं। MOU 10-10 साल, 15-15 साल कुछ भी नहीं होता उनका, फिर भूल भी जाते हैं उन्हें। फिर हम वर्ल्ड बैंक के लोन लेते हैं। अभी देखा, एक वर्ल्ड बैंक के लोन पे फसाद पड़ा हुआ है कि भाई ले लिया था, वापस हो गया, ये नहीं हुआ। जितने आप लोन्स लेते हैं उसके कमिटमेंट चार्जेस देने पड़ते हैं, उसके और पैसे भी देने पड़ते हैं, तो हम लिए जाते हैं। हमें इतनी भूख है लोन्स की, डिस्पाइट द फैक्ट कि हम डिफॉल्ट के पास है। हम जो अपने एसेट्स उनको नहीं बनाना चाहते। जैसे मैंने कहा ना, अगर आप ये बिल्डिंग का निजाम शुरू कर दें, सिर्फ लोगों को अपने घर पे 4-5 स्टोरी बनाएं। देखें आमिर साहब, अगर आप चुबुर्जी जाए, वहादत कॉलोनी जाए, सब जगह लाहौर में, या यहाँ पिंडी में राजा बाजार जाए, कैंटोनमेंट में जाए, लाल कुर्ती जाए, देखें 2-2 स्टोरी के घर बने हुए हैं, और वहाँ डेंसिटी इतनी, लोगों को जगह नहीं मिलती रहने की। तो अगर उनको 6-6, 7-7, 8-8 स्टोरी पे जाने दें तो क्या बुरा है? वो गरीब लोगों का फायदा हो जाएगा जिन्होंने वो घर पकड़े हुए हैं, वो ठीक है, चलो वो भी अमीर हो जाएंगे, बाकी जो बनाएंगे आके वो भी अमीर हो जाएंगे। दूसरे दुनिया भर में ये तरीका होता है कि डाउनटाउन्स होते हैं, उसे आपका, हमारे जैसा जिसकी के फ्यूल की कॉस्ट, हमारे पास पैसे नहीं है फ्यूल इंपोर्ट करने के, और सबसे बड़ा खर्चा ही हमारा जो है पेट्रोल की दरामद है, तो वो भी बच जाएगा जो 2-2 घंटे के फासले से सुबह से आते हैं, शहर में ही रहेंगे, शहर में ही से नौकरी करेंगे, बहुत सारी चीजें कंट्रोल होंगी। आमिर साहब, जब मैं वॉशिंगटन में था तो मेरे आधे कॉलीग साइकिल पे आते थे, क्योंकि वो शहर के अंदर फ्लैट्स में रहते थे, साइकिल पे आते थे। बेसमेंट में साइकिल की जगह होती थी, वहां वो साइकिल पार्क करते थे, नहाते थे, सूट पहनते थे, ऊपर दफ्तर में आ जाते थे। तो मुझे समझ नहीं आती, हमें क्या नवाबी है कि ड्राइवर गाड़ी दरवाजा खोल ले, ड्राइवर उसको पार्क करे, और ये वो, मतलब हम तो नवाबी नहीं हमारी खत्म होती। पर ये पैसे अनलॉक करने का भी तरीका है। अगर आप सोचें, आप लोगों को साइकिलों पे फिरने दें, लोगों को इलेक्ट्रिक स्कूटर्स पे, इलेक्ट्रिक बाइक्स पे, बल्कि इलेक्ट्रिक स्केटबोर्ड्स भी उस पे फिरने दें, आपका फ्यूल का खर्चा कितना कम हो जाता है। और अगर आप फ्लैट्स में रहें तो फ्लैट्स आर मच मोर एफिशिएंट देन हाउसेस। 1 टन के AC पे एक फ्लैट ठंडा हो जाता है। यहाँ आप घर में जाएं तो आपको 10-10, 15-15 टन लगाने पड़ते हैं। हमें जरा अपना रहन सहन का तरीका भी ठीक करना है अगर हम चाहते हैं तरक्की करें।
हमारी रहन सहन बहुत एनर्जी इंटेंसिव है। अमेरिका वगैरह में ये आपने जो कहा ना बाहर से, अभी बताया गया कि चीन का सोल्यूशन आ गया, अब वो प्राइम मिनिस्टर मिस्र का सोल्यूशन लेने गए हुए हैं। इनफैक्ट वहाँ लेक्चर दे रहे हैं कि कैसे जो है नौजवानों को कैसे हमने वो एक्टिवेट करना है। यहाँ यूथ का गला घोट दिया है, भाग के लोग जा रहे हैं। जहाँ आमिर साहब मैं बहुत यूनिवर्सिटीज गया हूँ, बहुत यूनिवर्सिटी से बच्चों से बात की है, सर्वेज भी किए उनके, मैं आपको बता रहा हूँ बच्चों में बहुत मायूसी है। वो कहते हैं हम बाहर जाना चाहते हैं। 70% बच्चों ने मैं सर्वे में कहा हम बाहर जाना चाहते हैं। उन्होंने जो रीजन दी है वो ये रीजन दी है कि हमें यहाँ इज्जत नहीं मिलती। पैसे के अलावा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन थी हमें यहाँ इज्जत नहीं मिलती। दूसरी चीज, बच्चों से जब पूछा तुम्हारी एम्बिशन क्या है, 20 से 50% बच्चे कहते हैं हमारी एम्बिशन ही कोई नहीं, हमें गवर्नमेंट की नौकरी दो तो हम कुछ नहीं करेंगे। तो जिस मुल्क में बच्चों को मैं जो कहता हूँ कि पहाड़ चढ़ने का शौक नहीं, चांद पे जाने का शौक नहीं, मार्स पे जाने का शौक नहीं, वो मुल्क रह जाता है पीछे। वो मुल्क से बाहर जाना। जवानी तो टाइम होता है जब आप कहते हैं कि यार मैंने कुछ कॉन्कर करना है। हमने जवानी खत्म कर दी बच्चों की। चलिए वक्त खत्म हो गया आमिर साहब। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, विश यू गुड लक। मेरा ख्याल ज्यादा बेहतर काम करेंगे सरकार से बाहर जाके। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नदीमुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे। आमिर साहब थैंक यू सो मच। देखने वालों को शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।